दौलत करीब आती है तो 5 चीजें ख्वाब में नजर आना शुरू हो जाती हैं। पहाड़ देखना या पहाड़ पर चढ़ना, मछली देखना या मछली खाना, ख्वाब में तख्त देखना, या जिस शख्स ने घोड़ा और ऊंट का भी ख्वाब में देख लिया तो समझ लें कि ये दौलत करीब आने की यकीनी निशानियां हैं। जिस घर में अहमद नाम का बेटा हो वहां रिज़्क की तंगी कभी नहीं आती। खाना खाते वक्त तुम्हारी जबान दांतों तले आ जाए तो समझ जाओ कि तुम्हारी किस्मत रंग लाने वाली है और तुम्हें कामयाबी मिलने वाली है। जिस घर में औरत हाथ से कपड़े धोती है उस घर से 2 चीजें खत्म हो जाती हैं। नंबर 1, हाथ से कपड़े धोना डिप्रेशन को दूर करता है। कपड़ों का धोना रंजो गम और वज़्नो मलाक को दूर करता है। जब आपको हर वक्त किसी की याद सताए और दिल सिर्फ उसी से बात करने को करे तो समझ जाओ। जब आपको हर वक्त किसी की याद सताए और दिल सिर्फ उसी से बात करने को करे, उस पर जाहिर करो कि मैं तुम्हारे बगैर अधूरा हूँ और वो खुद आपसे राब्ता रखेगा, मगर शर्त यह है कि उसको भी आपसे मोहब्बत हो। घर में खैर बरकत लाना चाहते हो तो घर से 2 चीजें निकाल दो। नंबर 1, घर में दीवारों पर लगी जानवर की नक्श। नंबर 2, बिला मकसद घर में पाला हुआ कुत्ता। उनकी वजह से खैर बरकत के फरिश्ते नहीं आते। किसी फिक्र को कबूल किए बगैर उस पर गौर करना आपकी तालीम याफ्ता होने की निशानी है। जो शख्स बहाना बनाने में बहुत अच्छा हो वो किसी और काम में अच्छा नहीं हो सकता। बेवकूफ़ आदमी का असल उल्मिया ये है कि उसकी कोई हमाकत आखिरी नहीं होती। शैतान की कामयाबी के लिए यही काफ़ी है कि खैर शर की कश्मकश में अच्छे लोग कुछ न करें। पैसा बदतरीन आका है मगर बेहतरीन गुलाम है। असूलों के लिए जंग करना बहुत आसान है, असूलों के मुताबिक जिंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है। आला इखलाकी सतह अक्सर 2 किस्म के लोगों में पैदा होती है। वो लोग जिनकी तरबियत बहुत आला हो या वो लोग जिनका मकसद हयात बहुत आला हो। किसी फर्द किसी कौम को हलाक करना है तो उसकी उम्मीद को मार डालिए, और अगर उससे तामीर करना है तो उसकी उम्मीद को जिंदा रखिए। वो आदमी नादान है जो माजी से नहीं सीखता और बार बार पुरानी गलतियां दोहराता है, मगर वो आदमी ज्यादा नादान है जो माजी से सीखता है और हर दफा नई गलती करता है। अपने घर में पुदीना लगा दो और घर में बर्तन धोकर ढांप कर रखना, रिज़्क में बेपनाह इजाफा होगा। हर दोस्त को हर राज न बताओ, दोस्तों के भी दोस्त होते हैं। लोगों के मुंह बंद करने से बेहतर है कि कान बंद कर लें, जिंदगी बेहतर हो जाएगी। सच्चे इंसान को हमेशा झूठे इंसान से ज्यादा सफाइयां देनी पड़ती हैं। किसी को जलील करने से पहले खुद जलील होने के लिए तैयार रहें, क्योंकि अल्लाह पाक का तराजू सिर्फ इंसाफ तोलता है। तंग दिमाग लोगों के साथ मसला ये होता है कि उनका मुंह हमेशा खुला रहता है। जब किस्मत और हालात दोनों साथ न दें तो फिर उनकी बात सुननी पड़ती है जिनकी कोई भी नहीं सुनता। एक माशरा तब तरक्की करता है जब उस माशरे के बुजुर्ग दरख्त लगाते हैं, हालांकि वो जानते हैं कि वो कभी उसके साए में नहीं बैठ सकेंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जो औरत अपने खामद की इजाज़त के बगैर घर से निकल जाया करती है वो घर आने तक या खामद के राज़ी होने तक अल्लाह ताला की नाराज़गी में रहती है। अपनी ज़रूरियात के लिए दूसरों की तरफ मत देखो, जिसने तुम्हें पैदा किया वो तुम्हारी ज़रूरियात भी पूरी करेगा। अल्लाह ताला ने दुनिया में जो सबसे पहले रिश्ता बनाया वो मियाँ और बीवी का ही रिश्ता था, और फिर बाकी सारे रिश्ते उसके बाद बनाए। और फिर यह रिश्ता तो है भी ऐसा कि जितनी भी धूप छाँव आए इस रिश्ते में
ایک دوسرے کے بغیر گزارا ممکن ہی نہیں۔ یا مالکو یا ذوالجلال والاکرام، یہ تسبیح بلا تعداد پڑھیں کہ حد سے گزر جائے۔ چند روز بعد اس کا جلوہ ظاہر ہوگا۔ بحکم خدا فقیر کو غنی کرنا اس کا ادنی کرشمہ ہے، دیگر خوبیاں بوقت عمل خود معلوم ہوں گے۔ رزق کی تنگی ہے تو گھر میں حاملہ بھیڑ کی ہڈی لا کر رکھ دیجیے، رزق بارش کی طرح برسے گا۔ حضرت مالک بن دینار فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں ایک دریا کے کنارے پر بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک میں نے دیکھا کہ ایک بچھو دوڑتا ہوا پانی کی طرف آ رہا ہے۔ مجھے تجسس ہوا یہ کیوں دوڑ رہا ہے، کیا وجہ ہے؟ میں اس کو دیکھنے لگا۔ میں نے دیکھا کہ وہ بچھو دریا کے کنارے پر گیا اور کنارے پر ایک کچھوا اس کا انتظار کر رہا ہے۔ جیسے ہی یہ بچھو کنارے پر گیا اور چھلانگ لگا کر اس کچھوے کی پشت پر سوار ہو گیا اور وہ کچھوا اس کو لے کر دریا کے دوسرے کنارے پر چلا گیا۔ مجھے یہ دیکھ کر بڑا تعجب ہوا کہ بچھو اور کچھوے کے درمیان کب سے دوستی ہونے لگی اور کس طرح یہ بچھو اس کے پشت پر سوار ہو کر جا رہا ہے۔ چنانچہ میں نے ایک کشتی کرائے پر لی اور اس پر سوار ہو کر دوسرے کنارے پر پہنچ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب وہ آہستہ آہستہ کنارے کی طرف آنے لگا اور جیسے ہی وہ کنارے پر پہنچا تو بچھو نے چھلانگ لگا کر خشکی میں آ گیا اور پھر آگے دوڑنے لگا۔ میں بھی اس کے پیچھے پیچھے دوڑنے لگا۔ کچھ آگے جانے کے بعد ہم نے کیا دیکھا کہ ایک درخت کے نیچے ایک نوجوان سو رہا ہے، شراب کے نشے میں ہے، اور اس کے سر کے اوپر ایک سانپ کھڑا ہوا ہے، ڈنگ مارنے کے لیے تیار۔ اب یہ منظر جب میں دیکھ رہا تھا تو وہ بچھو جا کر اس سانپ کو اس نے ڈنگ مارا، وہ سانپ تڑپ تڑپ کے مر گیا۔ یہ سارا منظر دیکھ کر مجھے اللہ تعالیٰ کی قدرت نظر آئی کہ کس طرح اس نے اپنے ایک نافرمان بندے کی حفاظت فرمائی۔ اب وہ سانپ مر چکا تھا اور بچھو ڈنگ مار کر وہاں سے جا چکا تھا۔ پھر میں نے اس نوجوان کو اٹھایا اور اس کو سارا واقعہ سنایا کہ دیکھ تو شراب کے اندر مست ہے، لیکن خالق کائنات نے تیری حفاظت کا کیسے انتظام کیا کہ ایک طرف اتنی دور سے بچھو کو حکم دیا اور پھر کچھوے کو مقرر کیا اور بچھو کو دریا پار کرایا، اور پھر بچھو نے آ کر سانپ کو ڈنگ مار دیا، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے تجھے سانپ کے ڈنگ سے بچا لیا۔ جب اس نوجوان نے اللہ تعالیٰ کی حفاظت کا یہ واقعہ سنا نا تو زاروں کی طرح رونے لگا کہ ہائے میں ایسا گناہگار اور نافرمان بندہ ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ اتنا غفور الرحیم ہے کہ میرا بھی خیال رکھتا ہے۔ اس کے بعد حضرت کے ہاتھ پر توبہ اس نے کر لی اور عہد کر لیا کہ آج کے بعد میں شراب نہیں پیوں گا، نافرمانی اللہ تعالیٰ کی نہیں کروں گا۔ انسان کی ایک بڑی خواہش یہ بھی ہے کہ بس میں کسی بھی طرح امیر بن جاؤں، لوگوں کو میرا بڑا گھر، میری گاڑی، میری شان و شوکت نظر آئے اور ہر کوئی میری عزت کرے۔ مگر انسان ہمیشہ ناکام ہوا ہے، کیونکہ اس دنیا میں اگر کوئی سچائی کا راستہ اپنائے تو وہ راتوں رات امیر بھی نہیں بن سکتا۔ بزرگ فرماتے ہیں غریب کو کھانا کھلاؤ اور دولت کا صدقہ دو، تمہارے گھر میں دولت بارش کی طرح برسے گی۔